स्टडी करने के बाद आपके पास अगर 4-5 साल का वर्किंग वीज़ा है तो अगर स्टूडेंट खुद पीआर ना लेना चाहे तो अलग बात है, अदरवाइज आप 100% ऑस्ट्रेलिया की पीआर हासिल कर सकेंगे और यहाँ के सिटीजन बन सकेंगे। तमाम दोस्तों को चैनल पर एक मरतबा फिर वेलकम। आज की वीडियो में मैं इमिग्रेशन से मुताल्लिक कुछ अपडेट्स डिस्कस करने जा रहा हूँ, जिससे इंटरनेशनल स्टूडेंट ख़ास तौर पर उनके लिए इन अपडेट्स की बड़ी अहमियत है। इससे पहले कि मैं इन अपडेट्स को डिटेल में डिस्कस करूं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने रिसेंटली जो अपनी इमिग्रेशन पॉलिसी का ऐलान किया है, उसके तहत इमिग्रेशन कोटा बढ़ाकर 1,90,000 तक कर दिया गया है। पहले ये कोटा 1,20,000 या 1,30,000 तक का था। इसका मतलब है कि अब हर साल ज्यादा लोग ऑस्ट्रेलियन इमिग्रेशन हासिल कर सकेंगे। दूसरी अहम न्यूज इंटरनेशनल स्टूडेंट से मुतालिक है। कोविड से पहले इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पर यह रिस्ट्रिक्शन थी कि वो फोर्टनाइटली 40 आवर्स से ज़्यादा काम नहीं कर सकते, लेकिन कोविड के दौरान क्योंकि बॉर्डर क्लोज हो गए थे, लेबर शॉर्टेज हो गई थी, इसलिए स्टूडेंट्स के ऊपर से ये रिस्ट्रिक्शन, वर्क रिस्ट्रिक्शन हटा दी गई थी और वो अनलिमिटेड काम कर सकते थे, जिससे स्टूडेंट्स जो थे वो बहुत ज़्यादा खुश भी थे। लेकिन इस पॉलिसी के तहत जो कुछ चंद दिनों पहले गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो वर्क का जो कैप है, जो वर्क रिस्ट्रिक्शन है, वो दोबारा लागू हो रही है। लेकिन ये वर्क रिस्ट्रिक्शन अब फोर्टनाइटली 40 आवर नहीं है, बल्कि फोर्टनाइटली 8 आवर्स इसमें इजाफा कर दिया गया है और अब इंटरनेशनल स्टूडेंट जो है वो 48 आवर काम कर सकते हैं। तीसरी अहम न्यूज़ इंटरनेशनल स्टूडेंट से मुतालिक है, वो ये है कि पहले आपको जो स्टूडेंट्स को ग्रेजुएट वीज़ा मिलता था, वो उसमें आपको 2 या 3 साल का अनलिमिटेड वर्क राइट होता है, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपको उसके बाद 2-3 साल का वर्क वीज़ा मिलता था। लेकिन अब जो वर्क वीज़ा है उसकी मुद्दत बढ़ा दी गई है। अगर आपने ऑस्ट्रेलिया से ग्रेजुएशन किया है तो आपको 4 ईयर वर्क वीज़ा मिल रहा है, ग्रेजुएट वीज़ा मिल रहा है। अगर आपने मास्टर्स किया है तो इस वीज़े की मुद्दत 5 साल है, और अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो आपको 6 साल तक वर्क वीज़ा मिल जाएगा, जिसके अंदर अनलिमिटेड वर्क राइट होंगे। अच्छा, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के वर्क रिस्ट्रिक्शन के ऊपर। वो स्टूडेंट्स जो वर्क रिस्ट्रिक्शन के फैसले की वजह से डिसअपॉइंट हैं और अब वो सोच रहे हैं कि वो अपनी फीस किस तरह से भरेंगे या अपना खर्चा किस तरह से पूरा करेंगे, उनके लिए मैं थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करता हूँ। देखिए, पहले ये रिस्ट्रिक्शन जो थी कोविड से पहले 40 आवर फोर्टनाइटली थी, यानी कि आप 20 आवर्स पर वीक काम कर सकते थे। लेकिन अब ये गवर्नमेंट ने 48 आवर कर दिया है और इसका मतलब है कि आप पार्ट टाइम जो है आप एम्प्लॉयमेंट कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा कॉमन है। अगर आप 4 आवर्स काम कर रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया में सिटीजन भी बहुत सारे हैं जो पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट 24 आवर की कर रहे हैं। अच्छा, पहले क्या होता था कि आपके पास स्टूडेंट वीज़ा, आपको जो है एम्प्लॉयर आपको इसलिए ज़्यादा नहीं कंसिडर करता था क्योंकि स्टडी ख़त्म होने के बाद आपके पास जो वीज़ा होता था, अगर आपको जो पोस्ट स्टडी वीज़ा मिलता था वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 साल का मिलता था। लेकिन अब जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि आपने अगर ग्रेजुएशन किया तो 4 साल और अगर आपने मास्टर्स किया तो आपको 5 साल का पोस्ट स्टडी वीज़ा मिलेगा अनलिमिटेड वर्क राइट के ज़रिए से। तो अब अगर आप अगर एम्प्लॉयमेंट कर रहे हैं तो आपके एम्प्लॉयर को पता है कि आप बड़े लॉन्ग टर्म तक जो है उसके साथ रह सकते हैं, तो वो उसको जॉब देने में उसको कोई इशू नहीं होगा। अच्छा, दूसरी बात, जैसा आपको पता है कि अब जो इमिग्रेशन का प्रोसेस है वो आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। तो पहले जैसे अगर आप लोग स्टूडेंट्स जो थे वो ऊबर कर रहे हैं या कहीं हॉस्पिटैलिटी में काम कर रहे हैं, किसी रेस्टोरेंट में काम कर रहे हैं, सिक्योरिटी की जॉब कर रहे हैं, तो अगर आप वही पॉलिसी को अगर आप अडॉप्ट रखेंगे तो फिर शायद आपको अब जो है वो पीआर ना मिल सके। आपको बड़ी प्लानिंग के साथ करना पड़ेगा, यानी कि आपको बड़ा सिस्टमेटिक चलना पड़ेगा। अब अगर आप ऑस्ट्रेलियन पीआर हासिल करना चाहते हैं तो फिर आपने जिस फील्ड में आपने पीआर लेनी है और आपने जिस फील्ड में एजुकेशन ले रहे हैं, आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप उसी फील्ड में ही जॉब करें। लेट्स से अगर आप आईटी की फील्ड में पीआर लेने की प्लानिंग कर रहे हैं, आप जो है साइबर सिक्योरिटी, क्योंकि काफ़ी यहाँ पर डिमांड है और आपने स्पेशलाइजेशन जो आईटी में है वो साइबर सिक्योरिटी में कर रहे हैं, और 24 आवर एज ए स्टूडेंट अगर आपको वर्किंग राइट मौजूद है
تو آپ کو بآسانی امپلائمنٹ آپ کی فیلڈ میں مل جائے گی، آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد امپلائر کو پتہ ہے کہ اگر آپ نے ماسٹر جو ہے وہ اگر آپ کر رہے ہیں اور آپ کو 5 سال کا اس کے بعد ورکنگ رائٹ بھی ہے آپ کے پاس، تو 5-7 سال کی اگر آپ کے پاس جو ہے وہ آپ اس کے ساتھ رہ سکتے ہیں کسی بھی امپلائر کے ساتھ، تو اس کو کوئی ایشو نہیں ہوگا آپ کو جاب دینے کے لیے اندر۔ اور یہ آپ کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا کہ آپ کے پاس کام اسٹڈی کرتے ہوئے آپ کے پاس ایکسپیرینس بھی ہو رہا ہوگا، اور آپ جب اسٹڈی فنش کریں گے تو آپ کے پاس ورک ایکسپیرینس بھی ہو جائے گا اور آپ کو PR لینے میں بہت آسانی ہوگی۔ اور دوسرا بینیفٹ یہ ہے، ہم IT کی مثال لے لیتے ہیں۔ دیکھیے اگر جو IT پروفیشنلز ہیں، جو سٹیزنز ہیں، وہ ان کی ٹارگٹ ہوتا ہے جاب کا 80-90,000 100,000 یا 1,20,000 کی نوکری ڈھونڈیں، لیکن انٹری لیول رول پر بھی تو کسی نے کام کرنا ہے نا۔ اور اگر آپ اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے انٹری لیول کا جو رول ہے اگر آپ کو وہ مل جاتا ہے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی۔ اور آپ کو پھر اس کے علاوہ آپ اگر جو پینلٹی آورز آپ کو ملتے ہیں، اگر آپ جو ہے جو پبلک ہالیڈیز وغیرہ میں کام کرتے ہیں، تو آپ اگر آپ ان سب کو ایڈ کریں تو آپ کی آمدنی سال کی 50,000 لیگل طریقے سے ہوگی۔ اس سے اور جو ہے آپ کو اگر آپ 50,000 پر ایئر آپ لیگل طریقے سے حاصل کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو اپنی فیلڈ سے متعلق ایکسپیرینس بھی مل رہا ہے، آپ کی اسٹڈی بھی کمپلیٹ ہو رہی ہے، آپ اپنی اسٹڈی کا ایکسپینس بھی اٹھا رہے ہیں، آپ اپنے دیگر خرچے بھی پورے کر رہے ہیں، اور آپ کو آن جاب ٹریننگ بھی مل رہی ہے۔ اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی۔ بلکہ میرے خیال میں اب یہ پالیسی جو ہے وہ گورنمنٹ نے زیادہ بہتر پالیسی دی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے۔ پہلے اسٹوڈنٹ جو ہوتے تھے وہ ٹیکس کیش پہ کام کرتے تھے، ان کا استحصال بہت زیادہ ہوتا تھا، لیکن اب ایسا کرنے کی ان کو ضرورت نہیں ہے۔ آپ جس فیلڈ میں پڑھ رہے ہیں اسی فیلڈ میں آپ جاب تلاش کیجئے۔ آپ اوبر، سیکیورٹی یا اس قسم کے یا جو ہے ہاسپٹیلٹی میں کام کر کے اپنا وقت ضائع نہ کیجیے، اپنی فیلڈ کی اور جاب ٹریننگ لیں، 24 آور کام کریں، تاکہ جب آپ کی اسٹڈی فنش ہو تو آپ کے پاس اور آپ کو جاب بھی ملے گی۔ میں نے بھی اسی طرح کیا تھا، میں نے ماسٹرز کیا تھا اپنی فیلڈ میں اسٹڈی کی، جس فیلڈ میں اسٹڈی کر رہا تھا اسی فیلڈ کے اندر میں نے جاب حاصل کی تھی۔ اس سے مجھے فائدہ یہ ہوا تھا کہ جو گریجویٹ میرے ساتھ ہوئے، میرے پاس پہلے سے ہی ایکسپیرینس تھا اور مجھے بآسانی جاب میرے امپلائر نے میں کنٹینیو کرتا رہا۔ تو اسی طرح سے اگر آپ بھی یہی کام کریں گے اپنی فیلڈ سے متعلق، اگر آپ کیونکہ اب آپ کے پاس 24 آور پر ویک کام کرنے کی آپ کو آزادی ہے، آپ اپنی فیلڈ میں، IT میں یا جو بھی آپ فیلڈ انجینئرنگ میں کسی میں بھی آپ اگر کر رہے ہیں، آپ کو بآسانی، اب میرا خیال ہے امپلائر آپ کو جاب دے گا، انٹری لیول جابز آپ کو بآسانی مل سکتی ہیں، اور اسٹڈی فنش کرنے کے بعد آپ اپنے امپلائر کے ساتھ کنٹینیو کر سکتے ہیں اور 2-3 سال کے اندر آپ PR حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو 24 آور کی ریسٹرکشن اب پر ویک کی ہوئی ہے 48 آور فورٹنائٹلی، وہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہتری ہے۔ آپ کو گریجویشن کے بعد 4 سال کا انلمیٹڈ ورک ویزا مل رہا ہے، ماسٹرز کرنے کے بعد 5 سال کا، اور اگر آپ PhD ہیں تو آپ کو 6 سال کا ویزا مل رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پالیسی ہے یہ بہتر پالیسی ہے، اسٹوڈنٹ اس سے گھبرائے نہیں اور جو ہے اپنی فیلڈ کے اندر کام کرنے کی کوشش کریں۔ کسی اور ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔